बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क के लिए बहुत काम किया है और हम वो जमात हैं जिसने आईन पाकिस्तान दिलवाया, जिसने पाकिस्तान को एटॉमिक पावर बनाया। हम वो जमात हैं जिसने हर तबका को अपना हक दिलवाया, हर सूबा को उनका हक दिलवाया, अपना वसाइल का मालिक बनाया। मगर अगर मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 3 नस्लों का जदोजहद देखता हूँ, तो अगर एक ऐसा काम है जिस पे हम सबसे ज्यादा फख्र करते हैं तो वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम। ये इनकलाबी प्रोग्राम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की विजन, नजरिया और मंशूर की हिस्सा था। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो अपने आखिरी दिनों जब वो पाकिस्तान की वापसी की तैयारी कर रही थी, तो साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 2007 की मंशूर पे काम कर रही थी। और उस वक्त शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को ये नजर आ रही थी कि मेरे मुल्क में बहुत गुर्बत है, मुल्क में पाकिस्तान में बेरोजगारी है, पाकिस्तान में भूख है, पाकिस्तान के गरीब अवाम तकलीफ में है। तो मैं ऐसे प्रोग्राम बना के लाऊं जो पाकिस्तान के अवाम की असल मसाइल का हल करे। तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी मंशूर में हमें यह कॉन्सेप्ट दी थी। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया उस वक्त जब वो पाकिस्तान की जमहूरी हकूक के लिए जदोजहद कर रही थी, इंतहा पसंदी और दहशत गर्दों के खिलाफ जदोजहद कर रही थी, और सबसे भरकर अपने गरीब अवाम के लिए जदोजहद कर रही थी। जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये जिम्मेदारी मिली कि वो मुल्क में हुकूमत संभालें, तो ये सदर ज़रदारी ने प्रेसिडेंट हाउस में बैठ के पूरा निज़ाम से लड़ पड़ा कि मैंने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बनाया। और जैसे आपको मालूम होगा कि पाकिस्तान की हुकूमत से अवाम के मफाद के लिए पैसा निकलवाना तो बड़ी बात है और बड़ा मुश्किल काम है, मगर ख़ास तौर पे वो पैसा गरीब अवाम को दिलवाना, गरीब तरीन औरतों को दिलवाना तो बहुत ही मुश्किल काम था। मैं आज आपको बताना चाहूँगा कि इस मुल्क का हर बाबू, हर ब्यूरोक्रेट इस प्रोग्राम के खिलाफ थे। इस मुल्क के हर जो अपने आप को इंटेलेक्चुअल कहलवाते हैं और टीवी पे टें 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 करते हैं, आज तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बड़े तारीफ करते हैं, मगर उस वक्त खिलाफ थे, इसकी मुखालफत करते थे। हमारे सारे जो पाकिस्तान में सियासी जमातें हैं, खास तौर पे हमारे जो मुखालफीन हैं, उन्होंने तो डट के इस प्रोग्राम का मुखालफत किया। वो कहते थे कि हम मुल्क के अवाम को भिखारी बना रहे हैं, और हम कहते थे नहीं, हम मुल्क के अवाम को, मुल्क के गरीब तरीन औरतों को उनका हक दिलवा रहे हैं। और इस पूरा प्रोपेगेंडा के माहौल में सदर ज़रदारी हर हफ्ता अपना प्रेसिडेंट हाउस में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करवाने के लिए वीकली मीटिंग्स करवाता था, और 1 साल के अंदर ही अंदर मुल्क भर में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का पैसा गरीब तरीन औरतों को पहुंच रही। हम पे तनकीद हुआ
کہ اس سے کرپشن ہوگا. تو طارق ملک صاحب آج بھی یہاں موجود ہیں, ان دنوں میں بھی شاید وہ نادرا میں تھا. بہت سے ایکسپرٹس انٹرنیشنل دنیا جو ہے, ورلڈ بینک, انٹرنیشنل ادارے کے ساتھ مل کے انفارمیشن ٹیکنالوجی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو نہ صرف پاکستان کا شفاف ترین پروگرام بنایا, ٹرانسپیرنٹ ترین پروگرام بنایا, جو پوری دنیا عالمی ادارے جیسے یونائٹڈ نیشن سے لے کے ورلڈ بینک ہے, وہ مانتے ہیں کہ یہ شفاف ترین ادارہ ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جب ہم فلڈز کے دوران دنیا بھر سے پاکستان کے لیے, پاکستان کے عوام کے لیے, پاکستان کے متاثرین کے لیے پیسہ جمع کر رہے تھے, تو پاکستان کا کسی ادارہ میں سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا ادارہ پہ سب سے زیادہ اعتماد تھا دنیا کا. وہ سب سے پہلے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھرو پاکستان کے عوام کو مدد کرنے کے لیے تیار تھے. اس لیے وہ بھی مانتے ہیں کہ جو پاکستان کا شفاف ترین, ٹرانسپیرنٹ ترین ادارہ اگر کوئی ہے, وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا بنایا ہوا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام. اور اس پروگرام کا مقصد یہ ہے, سوچ یہ ہے کہ پاکستان کی جو کمزور ترین طبقہ ہے, جو پاکستان کے عورتیں ہیں, جو پاکستان کے پسماندہ علاقوں سے تعلق رکھنے والے عورتیں ہیں, جن کا اپنا گھر چلانا بہت ہی مشکل ہے, اگر ہم ہر مہینہ ان کو صرف 1000 روپیہ پہنچا سکتے ہیں تو ہم ان کا زندگی میں تو انقلاب لے کر آ سکتے ہیں, مگر ہم پورا پاکستان میں ساتھ ساتھ انقلاب لے کر آ سکتے ہیں. پوری دنیا میں 2 قسم کے سیاسی جماعتیں ہیں, 2 معاشی پالیسیز کا مقابلہ ہوتا ہے. ایک یہ سوچ رکھتے ہیں, ایک ایسے سیاسی جماعتیں ہیں, ایک ایسا معاشی پالیسی چلانے والے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ اگر آپ امیروں کو اور امیر بنا دیں تو کسی نہ کسی طریقے سے غریب تک وہ پیسہ بھی پہنچائے. دنیا بھر میں کوئی ایسی سیاسی جماعتیں ہیں جو سوچتے ہیں کہ امیر کو اور آپ امیر بنائیں گے تو پھر وہ شاید زیادہ لوگوں کو روزگار دلوائے گا, اور اسی طریقے سے پورا معیشت کو فائدہ ہوتا ہے. مگر جو پاپولیشن ہے امیر طبقہ کا ہر ملک میں, وہ تو تھوڑے ہی لوگ ہوتے ہیں. وہ جتنا بھی امپلائی کرے, وہ جتنا بھی اپنے بزنس چلائے, وہ پورا ملک کو تو فائدہ نہیں پہنچا سکتے. اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ امیر آدمی کے پاس جتنا بھی پیسہ ہوتا ہے وہ اتنا ہی کنجوس ہوتے ہیں. وہ پیسہ جو ہے وہ تو اپنا جیب میں جاتا ہے, پھر وہ بینک اکاؤنٹ میں رکھتے ہیں, اور اتنا پیسہ ان کے پاس ہوتے ہیں کہ وہ بینک اکاؤنٹس میں رکھا ہی جاتا ہے. وہ پیسہ ان کے لیے پیسہ کماتے ہیں, کسی کو روزگار دلوانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں, پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ یہ جو سیاست ہے, یہ جو معاشی سوچ ہے, جو دنیا بھر میں افسوس کے ساتھ چھا گیا ہے, یہ ایک فلاڈ اپروچ ہے, یہ غلط اپروچ ہے. اور اگر آپ وہی پیسہ جو آپ نے امیروں کو دینا تھا آپ غریبوں میں بانٹے, کمزور ترین طبقات میں بانٹے, وہ 1000 روپیہ تو امیر آدمی کا زندگی میں تو کچھ نہیں کرے گا, وہ بھول ہی جائے گا. لیکن وہ 1000 روپیہ کسی غریب کے لیے, کسی بچہ کے لیے, کسی والدہ کے لیے ان کا قسمت تبدیل کر سکتا.